अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, लोगों का मानना है रूह नहीं मरती, मरता तो जिस्म है। दोस्तों, यही दुनिया की हकीकत है। जब रूह शरीर छोड़ देती है तो इंसान को मरा हुआ समझा जाता है, क्योंकि जिस तरह ज़िंदगी हकीकत है उसी तरह मौत भी एक अटल हकीकत है। हर जानदार को मौत का मज़ा ज़रूर चखना है, जिस पर हर कोई न चाहते हुए भी यकीन करता है। फिल्मों में यह भी दिखाया जाता है जब मरने वाले की कोई इच्छा अधूरी रह जाती है तो फिर वह वापस हर हाल में वापस आता है। लेकिन रियल लाइफ में आपने कभी ऐसा सुना न कभी देखा होगा। तो दोस्तों, पिछले दिनों एक वाकया पेश आया जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। जब एक मुर्दे को दफना कर वापस आने लगे तो मुर्दा कब्र फाड़ कर बाहर आ गया, और उसके बाहर निकलने के बाद क्या हुआ आप खुद देखिए। आज की इस वीडियो में आपको आखिर तक बने रहना है। वाकये को देखने से पहले कंफर्म कर ले आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है या नहीं। अगर नहीं कर रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा, ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, एक शहर में एक वाकया ऐसा हुआ जिसने सुनने वालों और देखने वालों के होश उड़ा दिए। ये वाकया सुनकर आपको भी होश उड़ जाएंगे। कहते हैं सलीम बहुत छोटा था जब उसके बाप का इंतकाल हो गया। माँ ने दूसरी शादी कर ली। बशीर की बीवी भी 2 बच्चों को छोड़कर अल्लाह को प्यारी हो गई। अपने बच्चों की खातिर भी बशीर ने दूसरी शादी की होगी। सलीम ने जब होश संभाला तो वह बशीर को ही अपना वालिद मानने लगा। वह नहीं जानता था कि उसने जिसे अपना सगा बाप समझता था वह असल नहीं था। यूं ही वह सलीम को अपना सगा बेटा मानता था, लेकिन फिर भी कभी कभी उसके साथ ज्यादती हो जाती थी। लेकिन जब भी उसको एहसास होता वह अल्लाह से तौबा करता, खुद की गलती सुधारता, अपने बच्चों को पढ़ा लिखा कर विदेश भेजा। सलीम को अपने शहर में पढ़ाया। ग्रेजुएशन के बाद सलीम को मालूम चला उसका बाप उसका सगा नहीं है, और उसके बाप के इंतकाल के बाद माँ ने बशीर से दूसरा निकाह किया था। उसे ये बात तब पता चली जब उसने बाप से यूनिवर्सिटी में दाखिले के लिए फीस की रकम मांगी। तो बाप ने कहा तुम बड़े हो चुके हो, बाकी की पढ़ाई खुद कमाओ और तालीम मुकम्मल करो। जब सलीम ने कहा अब्बा, दूसरे भाइयों पर आपने दिल खोर कर पैसा खर्च किया है, उन्हें बाहरी मुल्क भेजा, पढ़ाया, शादी की, और अभी तक आप उनका खर्चा उठा रहे हो, तो मुझसे ये नाइंसाफी क्यों? बशीर तो इसका जवाब नहीं दे पाया, मगर माँ ने कहा बशीर ने जो एहसान हम पर किए हैं, बशीर तुम्हारा असल बाप ना होते हुए भी तुम्हें किसी चीज की कमी नहीं होने दी। अब उसके कारोबारी हालात अच्छे नहीं हैं, तो बेटा तुम्हें समझना चाहिए। सलीम को यह बात ऐसी चुभी मानो किसी ने उस पर पहाड़ रख दिया हो। एक शरीफ समझदार लड़का तो उसने बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया और बाकी की पढ़ाई खुद कमाकर पूरी की। एमबीए करने के बाद उसे मल्टीनेशनल कंपनी में मार्केटिंग की जॉब भी मिल गई। जिंदगी थोड़ी आसान हो गई। उसने सोचा माँ को शहर साथ लेकर जाऊं, मगर माँ शोहर की खिदमत गुजार बीवी थी और वही शोहर को छोड़कर बेटे के साथ जाने को राजी न हुई। वह अपने बेटे को हमेशा खुश देखना चाहती थी, इसलिए उसने अपने शोहर से सलीम की शादी के लिए कहना शुरू किया। अब उसकी जॉब भी लग गई है, अब उसकी शादी कर देना चाहिए। बशीर भी इस जगह पर थोड़ा खुदगर्ज सा हो गया। उसने अपनी बहन की बेटी जो अनपढ़ थी उसकी शादी सलीम के साथ तय कर दी। सलीम ने माँ से कहा यह गलत है, लेकिन माँ शोहर के खिलाफ नहीं जा सकती थी। उसे अपने बाप की हर फैसले को मानना चाहिए। सलीम को न चाहते हुए भी ये शादी करनी पड़ी।
شادی کے بعد اس لڑکی نے سلیم کا جینا مشکل کر دیا اور ان دونوں کی چھوٹی چھوٹی بات پر لڑائی شروع ہو گئی۔ بشیر بھی غلطی سلیم کی بتاتا تھا اور سلیم کو ڈانٹتا۔ سلیم کچھ نہ کہتا، چپ چاپ سنتا رہا۔ ان سب چیزوں نے سلیم کو ٹینشن میں رکھ دیا، جس کی وجہ سے کام میں دھیان نہیں لگتا تھا۔ وہ بہت کوشش کرتا مگر بیوی اپنی بات کو منواتی۔ اب وہ ماں بن چکی تھی اور اس کے پاس اولاد کی نعمت تھی، جس وجہ سے وہ سلیم کو بلیک میل کرتی۔ سلیم بیوی کی ہر بات مانتا۔ ایک دن سلیم آفس کام سے باہر گیا ہوا تھا۔ بیوی کی اچانک آدھی رات کو کال آتی ہے کہ بیٹے کی طبیعت خراب ہو گئی، تمہیں اسی وقت واپس گھر آنا ہوگا۔ سلیم کو آدھی رات کو گھر کے لیے نکلنا پڑا۔ تیز رفتار ڈرائیونگ کرتے ہوئے دماغ میں ٹینشن کا ماحول، اچانک اس کا کار ایکسیڈنٹ ہو جاتی ہے۔ سر پر گہری چوٹ آئی۔ سلیم گھائل اسپتال لایا گیا۔ وہ بچ تو گیا لیکن سر میں چوٹ ادھک ہونے کی وجہ سے وہ کوما میں چلا گیا۔ پولیس نے گھر والوں کو بلایا۔ سلیم کے ماں باپ اور بیوی اب اسپتال میں تھے۔ اس کے بعد سلیم کو شہر کے بڑے اسپتال میں شفٹ کیا گیا، جہاں اسے وینٹیلیٹر پر رکھا۔ سلیم کی بیوی کے پاس جو جمع پونجی تھی وہ علاج میں لگنے لگی۔ سلیم کی ماں سلیم کے ہوش میں آنے کی امید لے کر بیٹھ گئی۔ اسے وینٹیلیٹر پر رکھنے کے لیے مہنگی سے مہنگی دوا اور علاج کے لیے وہ تیار تھی۔ 1 مہینہ گزر گیا۔ سلیم کی بیوی کے پاس جو نقد تھی وہ خرچ ہو چکی تھی۔ سلیم کی ماں نے بشیر کے پاؤں پکڑ لیے۔ میں نے زندگی میں آپ سے کچھ نہیں مانگا، بس اپنے بیٹے کی زندگی مانگتی ہوں۔ بشیر نے اسپتال کا سارا خرچ اٹھا لیا۔ 6 مہینے تو اسی طرح سے گزر گئے۔ 6 مہینے میں تقریباً 10 لاکھ کی بھاری قیمت لگ چکی تھی۔ سلیم کی حالت نہیں سدھری۔ سلیم کے کمرے میں بشیر نے ڈاکٹرز کو لالچ دے کر کہا، سلیم کو مرا ہوا بتا دو، وینٹیلیٹر سے اتار دو۔ ڈاکٹر نے لالچ کے مارے ایسا ہی کیا۔ سلیم کو ماں کو بتایا گیا، سلیم کی ڈیتھ ہو چکی ہے، اب وینٹیلیٹر پر رکھنا فضول خرچ ہے، اب یہ ہوش میں نہیں آئے گا۔ سلیم کا جنازہ تیار کیا گیا اور دفنانے کے لیے قبرستان لے گئے۔ قبر میں دفنانے کے بعد قبر کو بند کر کے لوگ جانے لگے تو سلیم نے پوری طاقت سے قبر کو پھاڑ دیا اور کفن پھاڑتا ہوا باہر آ گیا۔ سبھی کے ہوش اڑ گئے، سب حیران ہو گئے۔ سب کہنے لگے، یہ کیا ہو رہا ہے، کیسے ہوا؟ اس نے باہر آتے ہی اپنے باپ بشیر کا گربان پکڑ لیا، کیونکہ کوما کی حالت میں وہ سب سن چکا تھا جو اس نے ڈاکٹرز کو بلایا تھا اور ان سے کہا تھا۔ دوبارہ سلیم کو بہتر علاج دیا گیا۔ سلیم کی ماں بہت خوش تھی۔ دوستوں، اپنی اولاد کو دوبارہ زندہ دیکھنا کسی کرشمے سے کم نہ تھا۔ اس نے اللہ پاک کا شکر ادا کیا اور اللہ سے دعا مانگی، وہ قبول ہو گئی۔ اللہ نے کرشمہ دکھایا، مرے ہوئے انسان کو دوبارہ زندہ کیا۔ اللہ پاک ہر چیز پر قادر ہے، وہ مرے ہوئے کو پھر سے زندہ کر دے۔ اللہ کی حقیقت کوئی نہیں جانتا، پھر بھی لوگ نہیں سمجھ پاتے۔ اللہ تعالیٰ کو ڈھیل دیتا ہے، توبہ کا موقع دیتا ہے کہ وہ وقت رہتے اللہ سے مغفرت طلب کر لے۔ اس کی بیوی بھی سمجھ گئی کہ اگر اس کا شوہر نہ رہے تو زندگی میں اس کو دھکے ہی کھانے پڑیں گے۔ پہلے دوستوں، اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک تمام مسلمانوں کو توبہ کرنے کی ہدایت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ویڈیو اچھا لگا ہو دل سے لائک کر دیجیے گا۔ اسی طرح کی مزید انفارمیٹیو اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل ہند اسلامک چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دیجیے گا۔